अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम काशिफ अब्बासी के साथ इस्लामाबाद स्टूडियो से। मुल्क में बहस चल रही है आजकल हुकूमत की कारकर्दगी पर। बहुत लोग तनकीद भी करते हैं, कहते हैं कि जो वादे किए गए थे, जिस तरीके से इस जमहूरी हुकूमत को चलना चाहिए था, शायद उस तरीके से नहीं चल रही। बहुत से मुशर्रफ लवर्स कम अज कम आजकल ये मिसाल बहुत देते हैं और ये बात बहुत कहते हैं कि क्यों नहीं आप मुआवजा करते, कौन बेहतर था। लेकिन उन लोगों को शायद ये नहीं पता कि कोई भी हुकूमत, कोई भी जमहूरी हुकूमत उस हुकूमत से बेहतर ही होगी किसी भी आमराना निजाम से। लेकिन आज के प्रोग्राम में चंद सवाल हम उठाना चाहेंगे। हुकूमत आ गई है, हुकूमत को तकरीबन 1 साल हो गया काम करते हुए, मार्च में हो जाएगा जाहिर है जब काबीना बनी थी। लेकिन बहुत से सवाल अब भी ऐसे हैं जिनका जवाब शायद ये हुकूमत देने में नाकाम है। एक, क्या गुड गवर्नेंस इस मुल्क में हो रही है? 2, क्या इस मुल्क में सियासी इस्तेहकाम है? क्या इदारे बनाने की तरफ पेशरफ्त हो रही है? क्या जवाबदेही का निजाम जो बुनियाद है किसी भी जमहूरी निजाम की, क्या जवाबदेह है हुकूमत? इज द गवर्नमेंट आंसरेबल? और ट्रांसपेरेंसी कितनी है इस हुकूमत के काम करने में? इस पर हम बात करेंगे आज के प्रोग्राम में। टॉपिक्स तो बहुत से हैं लेकिन हम कोशिश करेंगे इन तमाम को एक प्रोग्राम में किसी तरह इकट्ठा करने की। मेहमानों का तारुफ करा दे। नजर मोहम्मद गोंदल साहब विफाकी वजीर हैं खुराक व पैदावार के, उनके साथ सरदार रियाज सादिक साहब मेंबर कौमी असेंबली पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज, और उनके साथ आसिया रियाज साहिबा जॉइंट डायरेक्टर है पिलडैट, एक ऑर्गेनाइजेशन है पाकिस्तान इंस्टीट्यूट ऑफ लेजिस्लेटिव डेवलपमेंट एंड ट्रांसपेरेंसी। बहुत शुक्रिया तमाम मेहमानों का। हुकूमत से शुरू करते जा रहे हैं। जब भी ये गवर्नेंस की बात करेंगे, गुड गवर्नेंस की बात करेंगे, ये सवाल एक निजाम अगर बनाए, अच्छा निजाम बनाए जिसकी बुनियादें तगड़ी हों तो रियासत मजबूत होगी, रियासत बनाने में आसानी होगी। ये चीख चीख के हमारे तो गले थक गए लेकिन उस तरफ हम जाते दिखाई नहीं दे रहे। वो बुनियाद जो है मुख्तलिफ इदारों की, ट्रांसपेरेंसी, गुड गवर्नेंस लाएं, जवाबदेह हों, ये क्यों अभी तक हुकूमत इस तरफ नहीं चल पाई? शुक्रिया जी, आपके बड़ा रेलेवेंट सवाल किया है। तो मैं समझता हूं कि 18 फरवरी से पहले और 18 फरवरी के बाद सबसे जो फोकस किया गया था वो किया गया था पार्लियामेंट में, बिकॉज पार्लियामेंट इज द मदर ऑफ द इंस्टीट्यूशंस। आपने इंस्टीट्यूशन की बात की है तो मैं समझता हूं कि पार्लियामेंट अगर मजबूत हो तो बाकी इदारे खुद इंशाल्लाह मजबूत होते जाएंगे। तो मैं समझता हूं कि इस हवाले से 18 फरवरी के इलेक्शन के बाद से जिस हद तक पार्लियामेंट को इम्पोर्टेंस दी गई है शायद इससे पहले कभी नहीं दी गई। और मैं गिन के कह सकता हूं कि इस पार्लियामेंट को, चूंकि हमने वादा किया था कि हमने इदारों को मजबूत करना है, पहली दफा हमने डिफेंस बजट को पार्लियामेंट में लेकर आए। पहली दफा ISI जो कभी आपको पता है किसी के कंट्रोल में नहीं हुआ करती थी, फर्स्ट टाइम ISI ने ब्रीफिंग दी है इन कैमरा पार्लियामेंट को, पहली दफा ने। जनरल हमीद गुल ने दी थी 85। पुरानी बात है लेकिन उसके बाद की बात है। वो भी मेरा ख्याल में अगर अमीर ने दी थी तो जो आप अमीर गुल का किरदार है वो भी आपको पता है। वो पता है तो फौजी थे, पता नहीं क्या ड्रामा होगा, छोड़ें उसको। तो उसके बाद आप देखें अपना फॉरेन अफेयर पे, बंबई इशू पे बड़ी कामयाबी से पार्लियामेंट ने जो पॉलिसी बनाई थी वो दी गई। लेकिन हमारे दोस्त बड़ी तनकीद करते हैं कि पार्लियामेंट में रेजोल्यूशन होते हैं, काम नहीं होता। आपको मैं ये भी बताता चलूंगा, अभी कल ही बल्कि मीटिंग हुई थी जो पार्लियामेंट ने ISI या लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन पे जो रेजोल्यूशन किया था। कल भी हमारे तमाम पार्लियामेंट की जो हाउस कमेटी है जो कंस्टिट्यूट की गई थी उसकी मीटिंग हुई है और उसकी तरफ हम बढ़ रहे हैं। उसके बाद पार्लियामेंट ने एक गजा पे एक रेजोल्यूशन किया था, बड़ा एतराज किया गया था तो निसार अली खान है पार्लियामेंट में भी इम्प्लीमेंट नहीं होता, रेजोल्यूशन हो जाता है इम्प्लीमेंट नहीं होता। क्या किया, दवाइयाँ भेजी हैं, मेडिसिन भेजी हैं कि नहीं भेजी, वो भी आपने देख लिया कि हमने भेजी है, उसको इम्प्लीमेंट किया पार्लियामेंट के डिसीजन को। मैं समझता हूं कि इस वक्त जितना पार्लियामेंट को स्ट्रेंथन किया गया है इससे पहले कभी नहीं किया गया। और जो पार्लियामेंट एडवाइस करती है गवर्नमेंट उस पर इम्प्लीमेंट करने की। आप उसी पार्लियामेंट की बात करें जो इधर करीब में ही है इस्लामाबाद? जी, मैं इसी अपनी पार्लियामेंट की बात कर रहा हूँ, किसी और पार्लियामेंट की बात। क्योंकि हम जिस पार्लियामेंट में जाते हैं, आप जिस पार्लियामेंट में जाते हैं, आप जिस उसमें फैसले नहीं होते, उसमें बहस नहीं होती, उसमें बिजली पे बहस नहीं हुई, उसमें गैस पे बहस नहीं हुई, उसमें जो फैसला हुआ उस पर अमल दरामद नहीं हुआ। ये कौन सी पार्लियामेंट है? कौन सा फैसला जो पार्लियामेंट ने किया उस पर इम्प्लीमेंट नहीं हुआ? मुझे ज्वाइंट सेशन मैंने कहा कि लॉ एंड ऑर्डर पे इन कैमरा सेशन हुआ, सेशन हो गया, ये सुने, फैसला हो गया, कमेटी बना दी गई, कमेटी की कल भी मीटिंग थी। अब कमेटी वो कौन है? कमेटी तमाम जो हम आपकी पार्टीज हैं आपके इसमें हाउस में, उनके जितने लीडर ऑफ पार्लियामेंट हैं
ان کی پارٹی اس کمیٹی کی ضرورت کیا ہے؟ فیصلہ حکومت کے سامنے ہے، امپلیمنٹ حکومت میں کرنا ہے، اس کمیٹی نے کیا کرنا؟ کمیٹی کی ضرورت اس لیے ہے کہ ہم قوم کو اپنے ساتھ لے کر چلنا چاہتے ہیں، ہم ریکنسیلیشن کی پالیسی پر قوم نے تو فیصلہ دے دیا نا، اور یہ فیصلہ نیشنل ایشو ہے، کوئی گورنمنٹ کا ایشو نہیں ہے. قوم نے فیصلہ دے دیا نا جس دن ریزولوشن آیا. سر یہ نیشنل ایشو ہے، نیشنل ایشو پہ کوئی گورنمنٹ نہیں ہوتی، نیشنل ایشو پوری قوم ہوتی ہے. ہم پوری قوم کو ساتھ لے کرنا چاہتے ہیں، یہی تو ایک فرق ہے کہ ہم پوری قوم کو ساتھ لے کر چلنا چاہتے ہیں. آپ کہتے ہیں گورنمنٹ فیصلہ کرے، کیوں یہ گورنمنٹ ان لوگوں نے کرے فیصلہ پارلیمنٹ نے کر دیا، جوائنٹ سیشن میں کر دیا، 14 نکاتی اس کا ریزولوشن آ گیا. اب اس کو حکومت نے امپلیمنٹ کرنا، اس کو پارلیمنٹ نے امپلیمنٹ دیکھو. اس حکومت کر رہی ہے وہ کوئی پارلیمانی کمیٹی کی کیا ضرورت ہے؟ یہ ہاؤس کی ایک کنسنسس تھا اس پہ کہ یہ ایک کمیٹی بنایا، ان کی جو سفارشات ہوں ان کو امپلیمنٹ کیا جائے. اب کمیٹی نے سفارشات دینی ہے، گورنمنٹ نے ان کو امپلیمنٹ. وہ 14 سفارشات کسی کام کی نہیں. یہ تو آپ کہہ دیں کوئی نہیں ہے. ہم کہتے ہیں کہ پارلیمنٹ کی جو بھی سفارشات ہوتی ہیں وہ بڑی امپورٹنٹ ہوتی ہیں اور بڑی ان کی حیثیت ہوتی ہے. امپورٹنٹ سفارشات وہ کہتے ہیں کہ پارلیمنٹ کام کریے. پہلے ذرا جو لوگ اس پہ خصوصی نظر رکھتے ہیں لیجسلیشن پر، ٹرانسپیرنسی پر، آپ کیسے دیکھتے ہیں اس حکومت کی لیجسلیشن کوئی ہوئی؟ ابھی پچھلا 1 سال تقریباً گزر گیا. اس نئی حکومت سے اتنی امیدیں تھی سب کو، لیجسلیشن ہوگی، جو غلط قوانین بنے، جو آئین میں تبدیلیاں ہوئی ہیں اس کو انڈو کیا جائے گا. تبدیلیاں دور، اب تک کوئی ایسی کمیٹی بھی نہیں بنے، کم از کم بات ہی شروع ہو جائے اس معاملے پر. ہاؤ ڈو یو سی اٹ کہ کیا کر رہے ہیں یہ؟ نہیں، کچھ چیزوں پہ تو کاشف ہے موومنٹ فارورڈ. جیسے انہوں نے کہا دیٹ آئی تھنک بہت خوش آئند بات تھی کہ جوائنٹ سیشن بھی ہوا اور ایک ریزولوشن بھی آ گئی. اور بٹ کچھ چیزیں ایسی ہیں، یو رائٹ، کہ اگر وہ بن گئی ہے، پہلے ایک ریزولوشن آ گئی ہے تو اب کمیٹی امپلیمنٹ نہیں کرے گی. کمیٹی ایگزیکٹو نہیں ہے، پارلیمنٹ ایگزیکٹو نہیں ہے. پارلیمنٹ آپ کو صرف ایک انڈیکیشن یا ایک لائن آف ایکشن دے سکتی ہے. ایگزیکٹو ڈیسیژن میکنگ جو ہے وہ کیبنٹ میں ہوگی، وہ پرائم منسٹر کے ساتھ ہوگی. جو پارلیمنٹ دیکھے گی وہ کمیٹی یا تو اس لیے بنائی گئی ہو کہ وہ کمیٹی اوور سی کرے کہ کس حد تک امپلیمنٹیشن ہو گئی ہے، تب تو بات ٹھیک ہے. گورنمنٹ ایشورنسز کی کمیٹیاں ہوتی ہیں پارلیمنٹس کے اندر، وہ دیکھتی ہیں کہ گورنمنٹ نے یہ فلور آف دا ہاؤس پہ کمٹ کیا تھا وہ ہوا ہے یا وہ نہیں ہوا. وہ اس پرٹیکولر ایسپیکٹ کو اگر دیکھ رہی ہے نہیں دیکھ رہی. ہمیں آف کورس نظر آ رہا ہے کہ سچویشن جو ہے وہ بیڈ ٹو ورس ہو رہی ہے. سوات کے اندر بھی، فاٹا کے اندر بھی، جو یہاں تک بات ہے کہ انسرجنسی سے ہٹ کے بھی لوگ یہ کہنا شروع ہو گئے ہیں کہ یہ لٹرلی دراندازی ہے، یہ تو انسرجنسی بھی نہیں ہے، یہ باہر سے لوگ آ کے کر رہے ہیں، جو فوج کر رہی ہے، جو حکومت کچھ نہیں کر رہی، حکومت نظر نہیں آ رہی. بڑی انفارچونیٹ بات ہے جی کہ ملک میں لوگوں کو، جیسے آپ کہہ رہے ہیں کہ لوگ بات کر رہے ہیں مشرف لورز کہ یہ پہلی گورننس بہتر تھی، اب بہت بہتر نظر نہیں آ رہی. افسوس کی بات آلدو ان اے وے کہ یہ جو میسج جنرل کیانی نے دیا سوات میں جا کے گورنمنٹ کی ریٹ کو اپ ہولڈ کرنے کا، یہ میسج الیکٹڈ گورنمنٹ سے نہیں آیا. اس سے جو ایک کانفیڈنس آنا چاہیے تھا لوگوں کو، وہ الیکٹڈ گورنمنٹ سے میسج نہیں گیا. اور ہماری جو انفارچونیٹ ہسٹری ہے پاکستان کی، جس میں اتنا ڈیفیکلٹ سچویشن ہوتی ہے بٹوین دا پولیٹیکل اینڈ دا ملٹری، جس نہج پہ چیزیں جا رہی ہیں، وہ دوبارہ وہ ڈیوائڈ کریٹ ہونا شروع ہوگی تو دین ویل بی بیک ٹو اسکوائر ون. That we of course cannot afford. So you're worried about the divide جو کریٹ ہو جائے گی. ہمارا یہ ہے کہ وہ ڈیوائڈ اس وقت کریٹ ہوگی. ابھی بھی تھوڑا سا یہ جو جنرل کیانی صاحب کی بات محترمہ نے کی ہے، جنرل کیانی صاحب اگر سوات میں جا کر انہوں نے میسج دیا تو اٹ از دی پالیسی آف دی گورنمنٹ کی پالیسی. انسرجنسی تھی ادھر ایم این اے بیچارہ نہیں جا سکتا، ادھر کوئی دوسرا بندہ، چیف آف آرمی اسٹاف جا سکتا ہے تو صدر وزیر اعظم کیوں نہیں جا سکتے؟ فورسز لڑ رہی ہیں تو فورسز کا ایڈ ہی جائے گا نا. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ تو ایک گورنمنٹ کی پازیٹو پالیسی ہے کہ وہاں چیف آف آرمی لڑ رہے ہیں حکومت اپنے نوجوانوں کو، اپنے لڑنے والوں کو. سروس آف پاکستان جی، اینڈ سروس آف پاکستان آف کورس اس وقت تو فیڈریشن پہ پریزیڈنٹ ہیں اور چیف ایگزیکٹو پرائم منسٹر. تو اس لیے یہ جائے ان کا نقطہ یہ ہے کہ اگر آپ سے کانفیڈنس دینا ہے لوگوں کو تو کانفیڈنس دینے کے لیے آپ کی حکومت کے کسی آدمی کو جانا چاہیے. کو انکریج کرنا تھا، اس کا ہیڈ گیا، ان کا اپنی فورسز کا ہیڈ گیا ہے. لیکن ان کے فورسز کا چیف دیکھیں جی، ان کا بھی وان صدر میں بیٹھے ہیں جو چیف ہے، ان کی پالیسی کے مطابق ہے نا. اچھا، پالیسی آپ کہتے ہیں کہ ہماری پالیسی ہے، جب بھی بولتے ہیں آپ کہتے ہیں ہماری پالیسی ہے، ہماری کوئی بات نہیں. لیکن اب یہ دیکھتے ہیں جب ہم پارلیمنٹ کی بات کرتے ہیں کہ ادارے بنانے کی بات کرتے ہیں، سب سے اہم ادارہ شاید پارلیمنٹ ہوگا. جب بات کر یقیناً پارلیمنٹ ہے، یہ بات اگر حکومت کو بھی پتا ہو تو ہمارے لیے اچھی کوئی بات نہیں ہو سکتی. لیکن بیانات کی حد تک تو بہت کچھ ہے، مل بیٹھنے کی حد تک ہمیں کچھ نظر نہیں آیا.
अभी सारे अपने बिल्स पास पेश कर दिए सारों ने, हमने ये नहीं देखा कि मुख्तलिफ जमातें इकट्ठी बैठी हों, थिंक टैंक्स इकट्ठे बैठे